بسم الله الرحمن الرحيم. عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد في صباح كل يوم ومساء كل ليلة بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات فيضره شيء أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه الترمذي. तिरमिजी शरीफ रिवायत था हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमीच मोदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना रिवेदरी पैगंबर अलैहि सलातु वसलाम फरमीन चिकिमियो बंदा वेगाओ दे सबक वहबन दे द्री वरदा कलिमा वी बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। नो दग इंसान से किस्म नुकसान न रसेगी हिस किस्म हादसा वे दग इंसान सरा नशी पेश यानी द्री वरा वेगा सड़ाई दा कलिमा वी द्री वरा सबो वक्ति दा कलिमा वी वेगा सबो द्री वरा दा कलिमा बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। अल्लाह करी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि। रब्बना फग़फिर लना ज़ुनूबना व कफ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार।